नवाज शरीफ को लेकर एयर एम्बुलेंस लंदन पहुंच गई। नवाज शरीफ की हेथरो एयरपोर्ट से एवनफील्ड अपार्टमेंट्स मुंतकली। हार्ले स्ट्रीट में मुआयना भी करवाएंगे। चंद रोज बाद अमेरिका जाएंगे। नवाज शरीफ के हमरा शहबाज शरीफ और डॉक्टर अदनान भी लंदन पहुंचे। परवाज ने रास्ते में कुछ देर दोहा में स्टॉप भी किया। लंदन के नवाहे इलाके सलाबों में रुकन आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली सैयद मोहम्मद अली रजा बुखारी के एहसास में इशाइया, साबिक लेडी मेयर इशरत शाह और कम्युनिटी रहनुमाओं की भरपूर शिरकत। पाकिस्तानी तालीमी निज़ाम पर इजहार ख्याल। वॉलसल की आयशा मस्जिद और इस्लामिक सेंटर में सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस। आशिकान रसूल की बड़ी तादाद शरीक। मौलाना अब्दुल हादी और दीगर उलमाए कराम का सीरत तैयबा पर ईमान अफरोज खिताब। ब्रेडफोर्ड में सालाना मिलाद कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। बरतानिया और पाकिस्तान से उलमाए कराम सनाख्वाए मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भरपूर शिरकत। खूबसूरत नातख्वानी पर शुरका झूमते रहे। फ़ज़ा में मरहबा या मुस्तफ़ा की सदाएं। सबसे औला व आला हमारा नबी। बर्मिंघम में जामे मस्जिद अनवारुल उलूम में अजीम शान मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस। सनाख्वाए मुस्तफ़ा ने नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत और रिफ़त के गुण गाए। कम्युनिटी की भरपूर शिरकत। इटली के शहर लरज़ारा की फ़ज़ा दुरूद सलाम के सदाओं से गूंज उठी। मस्जिद इब्राहिम में रूह परवर मिलाद कॉन्फ्रेंस। पीर हसनात अहमद शाह, सैयद मुनव्वर हुसैन जमाती की खुसूसी शिरकत। खूबसूरत नातिया कलाम ने आशिकान रसूल के दिल मोह लिए। अमरीकी रियासत वर्जीनिया में नॉर्थ अमेरिकन इस्लामिक फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम सालाना महफिल मिलाद। वाशिंगटन डी से और करीबी इलाकों से आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुरजोश शिरकत। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में नेपाल बिजनेस कौंसिल और सफारत खाने के ज़ेर एहतमाम दुबई में कम्युनिटी इवेंट। नेपाली डेप्टी प्राइम मिनिस्टर एसोर प्रखरल की खुसूसी शिरकत। ओवरसीज पाकिस्तानी भी बड़ी तादाद में शरीक हुए। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ लंदन में अपनी रिहाइशगाह पर पहुंच चुके हैं, जहां उनके इलाज मुआलजे का आर्जी बंदोबस्त किया गया है। कल सुबह वो हार्ले स्ट्रीट चेकअप के लिए जाएंगे। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते ब्यूरो चीफ यूके गुलाम हुसैन अवान से। जी गुलाम हुसैन अवान, बताइएगा क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ इलाज की गर्ज से जो है वो लंदन पहुंच चुके हैं। उन्हें उनके साथ जो है वो शहबाज शरीफ भी थे और यहाँ पर जो है वो उन्हें उनके जो दोनों बेटे हसन और हुसैन नवाज उन्होंने एवनफील्ड के अंदर जो है रिसीव किया यहाँ पर। तो यहाँ पर देखा हमने कि बहुत बड़ी तादाद के अंदर मुस्लिम लीग की कारकुनान मौजूद है जो कि बरतानिया भर के मुख्तलिफ शहरों से जो है यहाँ पर आए थे। जब मियाँ नवाज शरीफ यहाँ पर पहुँचे तो हमने देखा कि बड़ा जोश खरोश था कारकुनान में। बहुत यहाँ पर ज़बरदस्त नारेबाजी भी की गई और मियाँ नवाज शरीफ जो है ख़ुद गाड़ी से निकल कर जो है वो खुद चलकर जो है वो एवनफील्ड हाउस के अंदर गए और उसके बाद हमारी इतलात के मुताबिक वहाँ पर उन्हें जो है वो जो डॉक्टर्स हैं उन्होंने भी चेक करना है। लेकिन उसके अलावा जो है वो ताज़ियत जिन लोगों ने नहीं की थी, बेगम कुलसूम नवाज की वफ़ात की, वो उनके जो रिश्तेदारान थे अजीज़ी करीबी अजीज़ वो वहाँ पर पहले से मौजूद थे, उन्होंने ताज़ियत की। और उसके बाद जो है वो डॉक्टर्स जो है वो उनका जो अलहदा वहाँ पर कमरा बनाया गया था वहाँ पर जो है वो उनका चेकअप किया। और यही इतलात हैं कि सुबह जो है वो मियाँ नवाज शरीफ जो है वो हार्ले स्ट्रीट क्लिनिक के अंदर बाकायदा चेकअप के लिए जाएंगे, जहां चेकअप के बाद जो है वो डॉक्टर्स फैसला करेंगे कि उनका जो इलाज है वो कहां पर होगा, आया लंदन में होगा या लंदन से बाहर होगा। लेकिन ये कल जो है हार्ले स्ट्रीट क्लिनिक के जो है वो चेकअप के बाद होगा। लेकिन हमने यहाँ पर देखा कि बहुत बड़ी तादाद में जो है वो मुस्लिम की कारकुनान जो है वो मौजूद थे। जी बहुत शुक्रिया गुलाम हुसैन अवान, आप हमें अपडेट कर रहे थे। नवाज शरीफ की बैरून मुल्क रवानगी पर तनकीद करने वाली तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने अदालती फैसला तस्लीम कर लिया है। वफाकी काबीना के इजलास में अरकान की अक्सरियत ने लाहौर हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ना जाने का मशवरा दिया है। फवाद चौधरी, इसके अलावा अली जैदी और फैसल वाउटर ने फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाने की तजवीज़ दी।
नवाज शरीफ को बैरून मुल्क जाने की इजाजत। हुकूमत ने लाहौर हाई कोर्ट का फैसला मान लिया। वफाकी काबीना के इजलास में अरकान की अक्सरियत ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट न जाने का मशवरा दे दिया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने काबीना इजलास के दौरान कहा, अदालतों के फैसलों का एहतराम करते हैं। हुकूमत की तरफ से आयद की गई श्योरिटी बॉन्ड की शर्त गैर कानूनी नहीं थी। काबीना इजलास के दौरान फवाद चौधरी, अली जैदी और फैसल वावडा ने अपील करने की तजवीज़ दी। फवाद चौधरी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए भी कहा कि मुझे क्यों निकाला से मुझे जल्दी निकालो का सफर बहुत जल्दी तय हुआ। हम तो दुआ गो हैं उनके सेहत के लिए, लेकिन मसला उस प्रोसेस का है जो इख्तियार किया गया उनको बाहर भेजने के लिए, उनके इलाज के लिए। काबीना ने एक जो फैसला किया था वो मैं समझता हूँ एक तवाज़ुन पैदा करने की कोशिश की थी। अब देखते हैं नवाज शरीफ साहब वापस आते हैं या नहीं आते हैं। मुझे वैसे उम्मीद जो है वो कम है। वज़ीर कानून बैरिस्टर फरूक नसीम ने कहा, हुकूमत फौरी अपील नहीं कर रही। लाहौर हाई कोर्ट ने जनवरी में मेरिट पर फैसला देना है। हम इसकी अपील करते हैं तो 99.999% तो ये अपील नहीं होगी, ये रिजेक्ट हो जाएगी एट इंटरिम। ये इंटरिम ऑर्डर की अपील है, लेकिन हमारा अपील का राइट इंटैक्ट है। जब ये जनवरी में फैसला होगा या जब भी इसका फैसला होता है लाहौर हाई कोर्ट का, हम इसकी अपील कर सकते हैं। मुआविन खुसूसी फिरदौस आशिक अवान ने भी कहा, वज़ीर आज़म ने नवाज शरीफ की सेहत के मामले में इंसानी हमदर्दी का मुजाहिरा किया। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की लंदन आमद से पहले उनके साहबजादे हुसैन नवाज ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि उनके वालिद को इलाज के लिए अमेरिका जाना चाहिए, जहां उन्हें तमाम तिब्बी सहूलतें एक छत तले मुयस्सर आएंगी। कौम नवाज शरीफ की सेहतयाबी के लिए दुआ करे। उन्होंने मज़ीद क्या कहा, देखिए जी कि इंसानी हमदर्दी नाम की तो कोई चीज़ नहीं है यहाँ पे, लेकिन बहर तौर मैं इस वक्त कोई सियासी बात नहीं करना चाहता। जैसे पहले अर्ज़ कर चुका हूँ मैं कि हमारे लिए इस वक्त सिर्फ एक अहम चीज़ है और वो मियाँ साहब का इलाज, इंशाअल्लाह उनकी सेहतयाबी है। और मैं आपसे और आपके तवज्जुह से सारी कौम से मैं ये दरख्वास्त करूँगा कि प्लीज़ मियाँ साहब की सेहतयाबी के लिए दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला उनको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए और इसको सहल बना दे, उनके इलाज को सहल बना दे। अल्लाह ताला उससे तमाम मुश्किलात ख़त्म फरमा दे। अमेरिका जाने का है प्लान उनको लेके जाने का, अगर डॉक्टर्स ने कहा तो? जी बिल्कुल, मैं ये समझता हूँ, मेरे अभी ज़ाती जो है, अब ज़ाहिर है इसमें डॉक्टर से बात होगी, लेकिन उनको अमेरिका जाना चाहिए क्योंकि जो ज़रूरत इस चीज़ की है कि तमाम उनकी जो बीमारियां हैं उनका एक छत तले इलाज हो, जो कि यहाँ पे उस किस्म की फैसिलिटीज़ जो हैं या तो नहीं है, अगर हैं तो मुझे मालूम नहीं कि है। मैं आप सबसे दरख्वास्त करूँगा कि आप भी हमारी मदद कीजिए इस चीज़ को सीक्रेट रखने में, क्योंकि इस वक्त उनका लग के इलाज करवाने की ज़रूरत है। और जिस तरह मेरी वालदा साहबा के जो है इलाज को सियासी बनाने की कोशिश की, उनकी बीमारी को सियासी बनाने की कोशिश की गई थी, हमें कोशिश करना है कि इस चीज़ को अवॉइड किया जाए। और वो इस वक्त जो हमारे लिए सिर्फ एक ही अहम चीज़ है और उनका इलाज, ताकि जो है वो लग के जो है इस वक्त अपना इलाज करवा सकें और फिर उसके बाद जितने भी बाकी मामला हैं उन पे बाद में तवज्जो दी। समझते हैं बर वक्त आ गए हैं मियाँ साहब यहाँ पर लंदन में, जो आपकी एक्सपेक्टेशन थी जिस डेट के लिए? ये तो डॉक्टर्स बताएंगे जी, जब यहाँ पे उनका मुकम्मल तफसीली मुआयना होगा। अल्लाह ताला करे कि जो ना आपकी तरफ से ट्वीट आई पॉइजन की, उसके भी कायम है आप जी कि जो पॉइजन को खदशा था? मैंने एक खदशे का इजहार किया था और मैंने इस पर सवाल मैंने ये बात कही थी उस वक्त, और यानी सिर्फ मैंने नहीं, ये बहुत ज़्यादा लोगों ने सोशल मीडिया के ऊपर जो है ये सवाल उठाया था और ख़दशे का इजहार किया था कि थ्रोम्बोसाइटोपिनिया, जिसका मतलब है प्लेटलेट्स की कमी होना इंसान के जिस्म में, उसकी एक वजह जहर खुरानी यानी पॉइजनिंग भी होती है और ये चीज़ जो है इस पे इन्वेस्टिगेशन की जानी चाहिए। मज़ीद खबरें एक ब्रेक के बाद। देखते रहिए 92 न्यूज़ UK। वॉल्सल के आयशा मस्जिद और इस्लामिक सेंटर में सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई, जिसमें आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस पर रिपोर्ट करेंगे इरफान अहमद। जश्न वलादत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासबत से वॉल्सल की आयशा मस्जिद और इस्लामिक सेंटर में रूह परवर सीरत कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया, जिसमें बर्मिंघम भर से आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी तादाद ने भरपूर शिरकत की। कॉन्फ्रेंस में निकाबत के फराइज इमाम मस्जिद हाफिज मोहम्मद सईद ने सर अंजाम दिए। मौलाना अब्दुल हादी समेत उलमाए कराम ने सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भरपूर रोशनी डाली। कि मुसलमानों के दरमियान
مختلف اختلافات، فرقہ واریت، گروپ بندی کے باوجود ایک ایسی ذات ہے جو مرکز توحید بن سکتی ہے، اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. To see his relationship with us, we're going to see the full theme that I always mention when I talk about the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, which is Rahmah. Rahmah, an Arabic word that means mercy. علماء کرام اور حاضرین کانفرنس نے 92 نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پوری امت مسلمہ ہی نہیں بلکہ پوری انسانیت کی نجات نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن میں پناہ لینے سے ہے. شرکا کا کہنا تھا کہ ہم صرف امت مسلمہ کو ہی نہیں بلکہ پوری انسانیت کو یہ دعوت دیتے ہیں کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کا مطالعہ کریں اور ان کی سیرت کو اپنائیں. شرکا کا کہنا تھا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک پر عمل کرنے والوں کو دنیا میں بھی عروج حاصل ہوگا اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کی خوشنودی، اس کی رضا اور جنت کا حصول ممکن ہو سکے گا. سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسا جامع عنوان ہے جس پہ ہر پہلو سے ہمیں غور کرنا چاہیے اور ہمیں دیکھنا چاہیے کہ صحابہ کرام کی کامیابی کیسے ہوئی. صرف عقیدت کا انہوں نے زبانی اظہار نہیں کیا بلکہ عملی محبت کا ثبوت دیا. 30-40 سال سے ہماری روایت چل رہی ہے کہ ہم سالانہ سیرت النبی میں جلسہ کرتے ہیں. آج بہت ہی عظیم الشان جلسہ ہوا جس میں مولانا ہادی العمری صاحب مقرر تھے. اس کے علاوہ شیخ احمد صاحب، وہ بھی ایمن یعقوب صاحب جو ایجپشین اسکالر ہیں، وہ بھی موجود تھے. اس کے علاوہ عثمان غنی صاحب نے بڑی بہترین نعت پڑھی. جو ینگسٹر یہاں ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا جو صحیح پہلو ہے ان تک پہنچانے میں انشاءاللہ ہم پوری کوشش کرتے رہیں گے. میں پورے وثوق سے یہ بات سمجھتا ہوں کہ اس وقت صرف امت مسلمہ نہیں بلکہ پوری انسانیت کی نجات صرف اور صرف رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن رحمت میں پناہ لینے سے ہے. There are so many lessons that we can take. We can take from his love of the people, his trustworthiness, and how the people had this link with him. And the youngsters here today, inshallah, will have learnt quite a lot from his life. سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسا جامع عنوان ہے جس پر ہر پہلو سے ہمیں غور کرنا چاہیے. ہمیں دیکھنا چاہیے کہ صحابہ کرام نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عملی محبت کا ثبوت دیا. کامیابی کے لیے ہمیں بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپنے اوپر لاگو کرنا ہوگا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ عرفان احمد فراز، والسل. ریڈ فورٹ میں سالانہ میلاد کانفرنس کا انعقاد مدینہ الزہرا میں ہوا جس میں برطانیہ اور پاکستان سے آئے مہمان ثنا خان حضرات اور علماء کرام نے شرکت کی. اور نور محفل کا مزید احوال وقار بابر مغل کی رپورٹ میں. بریڈ فورٹ میں سالانہ میلاد کانفرنس کا انعقاد مدینہ الزہرا میں ہوا جس میں علماء کرام اور معروف نعت خواں حضرات نے شرکت کی. میلاد کانفرنس میں تلاوت کا شرف عالمی شہرت یافتہ قاری کرامت علی نعیمی نے حاصل کیا. خصوصی خطابات ابو آدم احمد شیرازی، محمد حسین ساجد اور ڈائریکٹر مدینہ الزہرا علامہ محمد افضل سعیدی نے کیے. قبر میں جائیں تو قبر کی تاریک، اندھیری اور ظلمانی رات میں محبوب کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کے چہرہ اقدس کی زیارت، دیدار، پہچان اور معرفت عطا فرمائے اور قیامت کے روز حشر کے میدان میں محبوب کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کے لواء الحمد کے نیچے جگہ اور آپ کی شفاعت کبریٰ نصیب فرمائے. مقررین نے کہا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل پیرا ہو کر ہی دنیا اور آخرت کو سنوارا جا سکتا ہے. کمی ہماری طرف سے ہے، ادھر سے کوئی کمی نہیں ہے. ادھر سے ہر لمحہ یہ صدا آ رہی ہے کہ ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے راہ روئے منزل ہی نہیں. Key message of the program is about unity, is about love, and the fact that Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam came to the ummah here in the world as a blessing for the whole of the universe, and alhamdulillah that's what our key aim is to partake in that. بہت سارے مہمان، خواتین، بچے، مرد آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کا پیغام سننے کے لیے آئے ہوئے ہیں، کیونکہ منہاج القرآن کا مشن ہی در حقیقت فروغ عشق رسول کا ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں اس دنیا میں وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین کا تاج پہنا کر گناہگاروں کی بخشش کے لیے بھیجا، اور دنیا بھر میں آج مسلمان
خوش بات کی خوشی منا رہے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے۔ مدینہ الزہرا میں میلاد پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے جتنے بھی لوگ یہاں شریک ہوئے ہیں سب کو مبارکباد کہتا ہوں، اور آج پوری دنیا میں اہل اسلام دنیا میں میلاد پاک منا رہے ہیں۔ جس طرح پاکستان میں مجھے ماحول ملا حضور کے عاشق، اسی طرح یہاں پہ بھی حضور کے عاشقوں میں وہی جذبہ دیکھنے کو ملا۔ اور پاکستان سے آئے ثنا خان حضرات قاری شاہد محمود، محمد شہباز قمر فریدی، قاری احمد رضا جماعتی اور ثقلین رشید نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کر کے حاضرین کو جھومنے پر مجبور کر دیا۔ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و صحبہ وبارک وسلم۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ نئی نسل کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ کی تعلیم دینے کے لیے اس طرح کی محافل کا انعقاد ہوتے رہنا چاہیے۔ وقار بابر مغل، 92 نیوز، بریڈ فورڈ۔ جامع مسجد انوار العلوم کیپ ہل سیمیٹک کے زیر اہتمام میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس منعقد ہوئی۔ علماء کرام کے علاوہ پاکستان سے آئے ہوئے معروف نعت خواں نے ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کر کے شرکاء پر وجد طاری کر دیا۔ کانفرنس کا مزید احوال بتا رہے ہیں برمنگھم سے عابد کاظمی۔ میری خوش قسمتی آپ سے نسبتیں ہے، میری زندگی آپ سے نسبتیں۔ کیپ ہل سمیدے کی جامع مسجد انوار العلوم میں زیر سرپرستی مقامی امام و خطیب قاری فخر زمان اور زیر صدارت علامہ قاری عابد حسین چشتی میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں مقامی انگلش و اردو علماء کرام ثنا خواں کے علاوہ پاکستان سے بھی آئے ہوئے معروف نعت خواں حضرات نے کانفرنس میں بھرپور شرکت کی۔ اس دوران سمیدے کے ایریا کے نوجوان بھی بڑی تعداد میں موجود تھے۔ علماء کرام نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قدرت خداوندی کی تخلیق اول ہیں اور باقی جملہ کائنات آپ کے نور پاک سے خلق کی گئی۔ آپ اول بھی ہیں اور آخر بھی۔ آپ کا لایا ہوا نظام مکمل دستور زندگی اور قیامت تک کے لیے ہے۔ بریڈ فورڈ سے آئے ہوئے نوجوان انگلش عالم دین علامہ امام عادل شہزاد نے کہا کہ برطانیہ میں تقریباً 80,000 جیلیں ہیں جن میں 50% مسلم نوجوان قید ہیں، جو ہمارے لیے ایک بڑا چیلنج ہے۔ But when you see some sort of ikhtilaf, when you see some sort of dispute, when you see some sort of difference, then what should you do? فَعَلَيْكُمْ بِالسَّوَادِ الْأَعْزَمِ. Then you should hold on to the greater majority. اس موقع پر مسجد انوار العلوم کے خطیب قاری فخر الزمان، پاکستان سے آئے ہوئے قاری عابد حسین چشتی، عابد حسین نعت خواں، نعمان احمد قادری اور دیگر نے 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میلاد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشیاں منانے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اطاعت رسول کی جائے اور اسلام کے عالمگیر پیغام کی ترویج اور اشاعت کی جائے۔ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو پیغام ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے، اس پوری کائنات میں امن قائم ہوا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے امن اور آشتی کا پیغام دیا۔ جس آدمی نے میلاد نہیں بنایا تو اس نے کچھ نہیں ملیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے یہ دنیا بنی ہے، جن کی وجہ سے یہ پوری دنیا بنی ہے، ہمیں ان کی ولادت ضرور منانی چاہیے۔ یہاں کافی تعداد میں ینگسٹر تشریف لائے۔ ہماری کوشش ہے کہ ان ینگسٹر کو اکٹھا کیا جائے، مسجد میں لایا جائے، تاکہ ان کا تعلق اور ان کی نسبت جب مسجد سے ہوگی تو یہ باہر کے جو حالات ہیں، جو باہر جا کر ایسے یہ کام ہوتے ہیں، ان سے یہ بچ سکیں گے۔ بگڑی بنی گسنی گلا سوڑے نیا باڑے تایوں رحمت اے وسنی گلا سوڑے نیا باڑے۔ جس طرح ہم پاکستان میں اور پوری دنیا میں حضور کا میلاد منایا جاتا ہے، اسی طرح الحمدللہ یو کے میں آج میں برمنگھم کی اس خوبصورت مسجد انوار العلوم میں ہوں، اور بہت ہی پیاری مسجد ہے اور بہت ہی محبت کے ساتھ لوگ آئے ہیں سننے کے لیے، اور حضور کا میلاد جگہ جگہ پہ گلی گلی میں اور ذوق و شوق کے ساتھ منایا جاتا ہے، جس کی مجھے بہت زیادہ خوشی ہے الحمدللہ۔ کانفرنس کے اختتام پر برطانیہ اور پاکستان کے استحکام و سلامتی، امت مسلمہ کی ترقی و خوشحالی، کشمیر سمیت تمام مسلم مقبوضہ علاقوں کی آزادی کے لیے خصوصی طور پر دعا کروائی گئی۔ رپورٹنگ ٹیم کے ہمراہ عابد کاظمی، 92 نیوز برمنگھم۔ مزید خبریں ایک بریک کے بعد دیکھتے رہیے 92 نیوز یو کے۔ صلی
اٹلی کے شہر لزارہ میں جشن میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں عظیم الشان محفل میلاد اور کانفرنس کا اہتمام کیا گیا، جس میں علماء کرام نے سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر روشنی ڈالی۔ اسی پر دیکھیں تنویر ارشاد کی یہ رپورٹ۔ دنیا بھر میں خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے میلاد کی محفلوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اٹلی کے شہر لزارہ میں مسجد ابراہیم میں بھی بسلسلہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کا اہتمام کیا گیا۔ کانفرنس میں معروف نعت خوانوں نے اپنی آواز سے محفل میں روحانی کیفیت طاری کر دی۔ بیلجیم سے تشریف لائے پیر سید حسنات احمد شاہ بخاری نے اپنے خطاب میں کہا کہ دنیا میں تمام علوم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقہ سے ہی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پوری دنیا کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چونکہ پوری کائنات کے لیے رحمت بن کے تشریف لے کے آئے ہیں، تو آقا علیہ السلام کا پیغام محبت پوری انسانیت کے لیے ہے اور اسلام کا پیغام بھی پوری انسانیت کے لیے ہے۔ برطانیہ سے تشریف لائے ہوئے پیر طریقت سید منور حسین جماعتی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دنیا بھر میں عاشقان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا میلاد جوش و خروش کے ساتھ مناتے ہیں۔ جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرور کائنات سے تجدید محبت و عہد اور بیعت کا پیغام لے کر آتا ہے۔ ربیع الاول شریف جب آتا ہے تو ایک خاص پیغام لے کے آتا ہے۔ وہ پیغام پوری امت مسلمہ کے لیے یہ ہوتا ہے کہ حضور سے اپنی محبت، اپنی عقیدت اور عہد وفا، تجدید محبت اور تجدید بیعت کا پیغام لے کے آتا ہے کہ ہم اپنے نبی کی سنتوں اور سیرت پر عمل کرتے ہوئے اپنے آپ کو یہ باور کرائیں کہ ہم کس حد تک اپنے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دم بڑھتے ہیں۔ محفل کے اختتام پر صدر مسجد لزارہ مقصود تحال نے محفل میں شرکت کرنے والے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور مہمانوں کے لیے لنگر کا بھی اہتمام کیا گیا۔ امریکہ کے مختلف ریاستوں میں میلاد النبی کی محافل کا سلسلہ جاری ہے۔ عاشقان رسول نبی آخر الزماں پر درود و سلام بھیج رہے ہیں۔ علماء کرام نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کی روشن پہلو اجاگر کرنے میں مصروف ہیں، اور ان محافل میں خواتین اور بچے بھی بڑی تعداد میں شرکت کر رہے ہیں۔ واشنگٹن سے دیکھیے خرم شہزاد کی رپورٹ۔ امریکی ریاست ورجینیا میں نارتھ امریکن اسلامک فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام سالانہ محفل میلاد ہوئی، جس میں واشنگٹن ڈی سی اور میری لینڈ سمیت قریبی ریاستوں سے عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ علامہ عثمان خان نوری اور حافظ محمد یوسف نے شرکاء کا استقبال کیا۔ اس روحانی محفل میں معروف اسکالر شیخ ثاقب اقبال شامی اور شیخ طارق الگویری نے سیرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر خطبہ دیا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالی۔ چہرے مصطفیٰ کام کرتا ہے، وہ نمازیں نہیں کرتی، وہ روزہ نہیں کرتا، وہ حج نہیں کرتا۔ کعبۃ اللہ کو دیکھتے رہو، کعبۃ اللہ حاجی کو بنائے گا، صحابی نہیں بنائے گا۔ قرآن پڑھتے رہو، قرآن قاری کو بنائے گا، صحابی نہیں بنائے گا۔ اسی لیے عاشق کہتے ہیں نا، دل تم کے لیے میں کھانے کی ہر رسم کی بات ہوتی ہے، دل بھر کو بٹھا کے پیش نظر چہرے کی ملاؤ۔ نعت گو شاعر صاحبزادہ تسنیم صابری نے نظامت کے فرائض سر انجام دیے اور ثنا خاں حافظ محمد علی سہروردی نے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ نعت پیش کیا۔ یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فضا ہے اور سانسوں میں مہکتی ہیں مناجات کی کلیاں، کلیوں کے کٹوروں پہ تیرا نام لکھا ہے اور آیات کی جھرمٹ میں تیرے نام کی وصلت، لفظوں کی انگوٹھی میں نگینہ سجڑا ہے۔ اس موقع پر صاحبزادہ تسنیم صابری حافظ محمد علی سہروردی کا کہنا تھا مذہبی تقریبات میں امریکہ میں رہنے والے شہری جوش و خروش سے شرکت کرتے ہیں۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ امریکی مسلمان اپنے مذہب سے دور نہیں ہیں۔ تقریب میں پیر حیدر شاہ پاشا نے بھی خصوصی طور پر شرکت کی، جبکہ آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھی بھیجا گیا۔ روح پرور محفل میں پاکستان اور کشمیر کی سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ خرم شہزاد، 92 نیوز، واشنگٹن۔ ممبر آف قانون ساز اسمبلی سید محمد علی رضا بخاری نے کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کے تعلیمی اصلاحات کے حوالے سے کیے گئے اقدام انتہائی حسن اور قابل تعریف ہے۔ چودھری نثار کی رپورٹ۔
लंदन के नवाही टाउन सलाओ के साबिक लेडी मेयर इशरत शाह की तरफ से मेंबर कानून साज असम्बली पीर सैयद मोहम्मद अली रज़ा बुखारी के एजाज़ में इशाइये का अहतमाम किया गया, जिसमें कौंसलर जफर भट्टी और मकामी कारोबारी शख्सियात ने शिरकत की। 92 न्यूज़ से बात करते हुए अली रज़ा बुखारी ने कहा, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने बहुत अच्छे तरीके से कश्मीर के केस को यूनाइटेड नेशन में रिप्रेजेंट किया है। हम उनके बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं कि जिस तरह से इस साल जितना कश्मीर का ये मुद्दा हायर लेवल पर गया है, उसका क्रेडिट प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को जाता है। कौंसलर जफर भट्टी ने कहा, हुकूमत पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर मिलकर कोई ऐसा लाहेअमल तैयार करें कि इस मसले को हतमी अंजाम तक पहुँचाया जा सके। हुकूमत पाकिस्तान और कश्मीर की हुकूमत मिल के इसको इंटरनेशनल लेवल पर पहले से ज़्यादा उजागर करें। ये मैं समझता हूँ कि हुकूमत पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर की हुकूमत दिन रात इस मामले पर बहस कर रही है, इस मामले पर कोशिश कर रही है कि इस मसले को हल करने के लिए एक अच्छे तरीके से सफारती तल्लकात की बिना पर इसको हल किया जाए। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो कश्मीर के लिए एफ़र्ट्स किए हैं और जो अब कश्मीर के मामले को आगे लेके जा रही होंगे, कश्मीर में जो हालात ख़राब हैं, कर्फ्यू चल रहा है, 106 दिन से कर्फ्यू लगा हुआ है, लोगों के पास खाने को पीने को चीज़ें नहीं हैं, वहाँ पर सर्दी का मौसम शुरू हो गया है, उनके पास ब्लैंकेट्स नहीं हैं, गर्म चीज़ें नहीं हैं, और प्लस इसके साथ साथ जो इमरान खान साहब ने जो एक एक्शन लेने की कोशिश की है कश्मीर के लिए, हम इस सब को बहुत अप्रिशिएट करते हैं। आखिर में पीर सैयद मोहम्मद अली रज़ा बुखारी ने तकरीब में शरीक नुमाया शख्सियात को अपनी तसनीफ़ करदा किताब भी पेश की। चौधरी निसार, 92 न्यूज़, स्लाओ। बज़्म अदब ब्रिस्टल की जानिब से कम्युनिटी शॉप ईस्टन में मुशायरे का इनेकाद किया गया, जिसमें ब्रिस्टल के मकामी शोरा कराम ने अपना कलाम पेश किया। तनवीर बुखारी की रिपोर्ट देखिए। बज़्म अदब ब्रिस्टल की जानिब से कम्युनिटी शॉप ईस्टन में मुशायरे का इनेकाद किया गया, जिसमें शायरी और अदब से ज़ौक़ रखने वाले अफराद ने भरपूर शिरकत की। महफिल का आगाज तिलावत कुरान मजीद और हमदे इलाही से किया गया। स्टेज सेक्रेटरी के फ़राइज़ महबूब चौधरी ने अदा किए, जबकि मेज़बानी के फ़राइज़ शाहिद एवान, राजा सलीम अख्तर और तनवीरुल हसन शाह ने सर अंजाम दिए। महबूब ओहो प्रो सकदे लफ्ज़ां दी माला, पल्ला जेड़ा किसी उस्ताद दा फड़। शोरा कराम में महबूब चौधरी, शाहिद अवान, साजिद जलाल, मोहम्मद तैयब, मुजम्मिल हसीब और सिकंदर हयात भट्ट शामिल थे, जिन्होंने अपने अपने अंदाज में संजीदा, तंज़िया और मज़ाहिया इशार पेश किए। जहाँ शुरका ने शोरा के मायनी खेज और साबिक अमोज़ कलाम को पसंद किया, वहाँ उनके अंदाज़े बयां को भी खूब सराहा। कांच से बना तो बिखर जाएगा, घर मेरा कच्चा ही रास रहने दो। सुभान अल्लाह। पहचान यारां दी हो जांदी है, जद औखा वेला गुजर जांदा है। क्या बात है, क्या बात है। ते दुख सजना वाले मार मुकांदे, दुख सजना वाले मार मुकांदे, फट अपने बंदा जर जांदा है। रब ने ज़बान दा छोटा जिन्ना टुकड़ा बनाया, मिठास ते ज़हर नू इस दे विच चा पाया। इस मौके पर मोहम्मद तैयब की पोटोहारी जुबान में जबरदस्त शायरी और सिकंदर हयात भट्ट की कश्मीरी अवाम के साथ हमदर्दी में शायरी को भी खूब पज़ीराई मिली। डूंगे दुख ते लमिया रावा, औखे वैन ते चोखियां हावा। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। डूंगे दुख ते लमिया रावा, औखे वैन ते चोखियां हावा, सूलियां उत्ते चलदियां सावां। वाह जी वाह। सावां दे विच हैन वफावां, जिंदाबाद कश्मीरी मावां। शुरका और शौरा कराम ने कामयाब महफिल के इनेकाद पर खुशी का इजहार किया। आज बज़्म अदब के ज़ेर एहतमाम ब्रिस्टल में बेहतरीन एक मुशायरा हुआ। हम जनाब महबूब चौधरी साहब, शाहिद भाई और तमाम दोस्तों के शुक्रगुजार हैं। भी सुखन फहम लोग हैं, उन लोगों को चाहिए कि इस महफिल में आएँ। हम सिर्फ शेर व अदब पर ही नहीं, लेकिन इसके अलावा भी जो आदमी कोई गाना गाना चाहता है, लतीफ़ा सुनाना चाहता है, या कोई किसी किस्म की भी फ़नी अदब किस्म की कुछ चीज़ें पेश करना चाहता है, उसके लिए प्लेटफार्म ओपन है। कहा जो मैंने कि दिल बेकरार है मेरा, तो हंस के कहने लगे और बेकरार करो। दिखाओ जाम न भरकर मैं बादाखार नहीं, मेरी नज़र को नज़र से गुनाहगार करो। महक उठेगी
जवानी गुलाब की सूरत, हसीन बाहों को मेरे गले का हार करो। हमने बज़्म अदब की जो ये महफ़िल आगाज़ किया है, इसका मकसद ये है कि हमारी जो कम्युनिटी के लोग हैं उनको इकट्ठा करना और उनको एक प्लेटफॉर्म मुहैया करना जहाँ पे वो अपना टैलेंट जो है उसको आज़मा सकें। आज बज़्म अदब के ज़ेर एहतमाम ये होने वाला मुशायरा माशाल्लाह बहुत कामयाब रहा। इस तरह की कम्युनिटी के लिए मोर एक्टिविटीज़ होनी चाहिए और इससे आने वाले शायरों को मज़ीद मौके मिलेंगे। महफिल के इख्तिताम पर इमाम अब्दुल रहीम रोमी ने आलमी सतह पर मुसलमानों के मसाइल और मुसीबत में घिरे मुसलमान बहन भाइयों के लिए खुसूसी दुआ भी कराई। तनवीर बुखारी, 92 न्यूज़, ब्रिस्टल। मज़ीद खबरें एक ब्रेक के बाद। देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके। दुबई के मकामी होटल में नेपाल के सफारत खाने और नेपाल बिजनेस काउंसिल दुबई के ज़ेर एहतमाम नेपाल के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और वज़ीर दिफा एसआर पोखरल के एजाज़ में शानदार तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें नेपाली और पाकिस्तानी कम्युनिटी की सरकर्दा शख्सियात शरीक हुई। इसी पर देखिए सैयद मुदस्सिर की ये रिपोर्ट। नेपाल के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और वज़ीर दिफा एसवर पोखरल के एजाज़ में नेपाल बिजनेस काउंसिल दुबई और नेपाल सफारत खाना के ज़ेर इंतज़ाम एक तकरीब का एहतमाम किया गया। नेपाल के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर एसवर पोखरल ने 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा, पाकिस्तान और नेपाल दोनों साख के रुकन हैं, दोनों के दरमियान ताल्लुकात के फ़रोग़ के ख्वाहिशमंद हैं। Both countries belongs to the main SAARC region. That's why we have to exchange different type of program and we have to make friendship much more closer. इस मौका पर नेपाल बिजनेस काउंसिल दुबई के सदर डॉक्टर आसिफ अली सिद्दीकी ने कहा, इनकी तंजीम पाकिस्तान और नेपाल के ताल्लुकात बढ़ाने के लिए पुल का किरदार अदा कर रही है। वी आर एज ए बिजनेस काउंसिल, हम एक ब्रिज बन रहे हैं दोनों को एक साथ मिलाने के लिए, एंड इट वाज ए स्मॉल एफर्ट बट आई थिंक इट्स ए सक्सेसफुल एफर्ट्स। पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल दुबई के सदर इकबाल दाऊद ने कहा, वो बहुत जल्द नेपाल जाएंगे, ताहम उनकी पहली तरजीह पाकिस्तान में सरमायाकारी का फरोग है। उनके जो डिप्टी मिनिस्टर थे उन्होंने बहुत शानदार प्रेजेंटेशन की अपनी अपॉर्चुनिटीज़ की और रियली हम उससे मुतासिर भी हुए और हम लोगों ने अब एक प्लान भी किया है कि वहाँ एक विज़िट करेंगे। लेकिन जैसे उनका टूरिज़म और ये दूसरी चीज़ें जो हैं, ये पाकिस्तान में भी इसकी इन्वेस्टमेंट की बहुत ज़रूरत है, तो हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी तो यकीनन पाकिस्तान है। तकरीब में इरफान अफसर, कामरान अहमद और पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल के दीगर मेंबरान भी शरीक हुए, जबकि मेहमानों की ज़ियाफ़त का एहतमाम भी किया गया। मुदस्सिर खुशनूद, 92 न्यूज़, दुबई, मुत्तहदा अरब अमारात। बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके।